बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अफ़ान हूँ। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम, इसका असल डोनर जो है वो वर्ल्ड बैंक है। इसको वफाकी लेवल पर बहुत पजीराई मिली। अब ये जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है, इस हवाले से आज मैं इस व्लॉग में बड़े अहम इंकशाफात करने जा रहा हूँ। अजब करप्शन की गज़ब कहानी। एक साबिक वज़ीर ख़जाना जो आजकल बहुत बड़े इकोनॉमिस्ट बने हुए हैं और उन्होंने किस तरह से 2022 से 2023 का जो बजट था उस दौरान किस तरह से उन्होंने मुल्की ख़जाने को नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान पहुंचाया। सिर्फ अपनी कंपनी जो है उसको मुनाफा देने के हवाले से, सिर्फ अपनी कंपनी को फ़ायदा देने के हवाले से उन्होंने किस तरह मुल्की ख़जाने को बेदर्दी से नुकसान पहुंचाया और जो इस्तेसाल हुआ मुल्की ख़जाने का, उस करप्शन की, अजब करप्शन की जो गज़ब कहानी है वो मैं आपके सामने रखूंगा। सर, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम, इसका ज़ेली प्रोग्राम, जो इसका ज़ेली प्रोग्राम है वो है बेनज़ीर नशोनुमा प्रोग्राम। अब ये जो बेनज़ीर नशोनुमा प्रोग्राम है उसके लिए 2 अरब रुपए मुख्तस किए गए। साल 2022 का जो बजट था, 2022 से 2023 का जो बजट था, उसमें यह फैसला किया गया कि हम इस रकम को बढ़ा रहे हैं और ये रकम बढ़ाकर इस प्रोग्राम के हवाले से जो उस वक्त के मिफ्ता इस्माइल जो वज़ीर ख़जाना थे, उन्होंने कहा कि हम इस प्रोग्राम की रकम बढ़ा दी है और ये प्रोग्राम तमाम अज़ला तक जा सकेगा और ये रकम बढ़ाकर हम 2 अरब से 21.5 अरब रुपए कर रहे हैं। 2 अरब से बढ़ाकर 21.5 अरब कर दी गई। अब ये जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है ना सर, इसको वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के तहत दिया गया और ये जो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के तहत दिया गया, इसकी तरसील की जिम्मेदारी भी इनके ज़िम्मे है, चूँकि इसके ऊपर पेपरा रूल्स नहीं लगते और इसका चूँकि कोई ऑडिट नहीं होना। अब इसका कोई ऑडिट नहीं होना था और इस पर कोई पेपरा रूल्स लागू नहीं थे, तो लिहाजा जो मिफ्ता इस्माइल साहब हैं उन्होंने काबीना को एतमाद में लिए बगैर, काबीना के फैसले को बाईपास करके उन्होंने एक कंपनी को चुना, इस्माइल इंडस्ट्रीज, और वो जो इस्माइल इंडस्ट्रीज कंपनी थी वो उनकी अपनी ज़ाती कंपनी थी। उसको फ़ायदा दे दिया, काबीना का फैसला बाईपास, काबीना को इत्मीनान में लिए बगैर फैसला, और फिर उसके बाद अपनी कंपनी को मुनाफा दिया। और वो कंपनी कौन सी थी? इस्माइल इंडस्ट्रीज, मिफ्ता इस्माइल की खुद की कंपनी इस्माइल इंडस्ट्रीज, उसको चुन के ये फैसला कर दिया। और उस वक्त अप्रूवल जो थी, काबीना की अप्रूवल के बगैर ये काम मिफ्ता इस्माइल ने किया और जिस कंपनी को चुना वो इनकी अपनी इस्माइल इंडस्ट्रीज थी। अब सर 97 अरब रुपया जो है ना, अब तक 97 अरब रुपए का माल खरीदा जा चुका है। ये सवाल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सेनेटर अनोशे रहमान ने सेनेट में उठाया और उन्होंने इस मामले के ऊपर सवाल उठाया, फिर इस पर ज़िमनी सवाल उठाया और फिर उन्होंने कहा कि यह मामला वजारत ख़जाना की कमेटी के सुपुर्द करने की बात करती हूँ और वजारत ख़जाना इसकी इंक्वायरी करवाए इस मामले की कि ये एक साबिक वज़ीर ख़जाना वो किस तरह से मुल्की ख़जाने को नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान पहुँचा कर गया। और उसके बाद वो चूँकि मिफ्ता इस्माइल साहब नून लीग से लैदा हुए और उसके बाद वो जो अवाम पाकिस्तान पार्टी है, शायद खकान अब्बासी साहब की उसमें शामिल हुए, तो अब शायद वो दूध के धुले हुए हैं, क्योंकि अब तो उनके ऊपर करप्शन का एलिगेशन इसलिए नहीं हो सकता जो बड़ा उनको हाजी नमाजी कहेंगे कि जी मिफ्ता इस्माइल चूँकि नून लीग का हिस्सा था तो फिर नून लीग को पूछना चाहिए था। अच्छा, हुण नून लीग को भी हुण पता लगा कि जी ये मामलात जो हैं वो उस वक्त कैसे थे और किस तरह से ये ख़राब हुए। चूँकि अब ये मामला खुल गया ना, तो अब तो मिफ्ता इस्माइल साहब को मॉरली तौर पर या तो कौम से माफ़ी मांगनी चाहिए या तो फिर उनको अपने गुनाह का इतराफ़ कर लेना चाहिए कि उन्होंने अपनी कंपनी को ज़ाती फ़ायदा देने के लिए किस तरह से एक प्रोग्राम को इस्तेमाल किया, बेनज़ीर नशोनुमा प्रोग्राम, उसका भी इस्तेसाल किया और मुल्की ख़जाने का भी इस्तेसाल किया। और ये जो बेनज़ीर नशोनुमा प्रोग्राम है, ये बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का ज़ेली प्रोग्राम है। अब इसके लिए जो 2 अरब रुपए की रकम मुख्तस की गई, उसके बाद फिर वज़ीर ख़जाना ने 2022 से 2023 की जो बजट स्पीच थी उसमें यह कहा कि हम इस रकम को 2 अरब से बढ़ाकर 21.5 अरब कर रहे हैं और 97 अरब रुपए का माल अब तक खरीदा जा चुका है। सर, ये अंदाज़ा लगा लें कि 97 अरब रुपया
یہ کوئی چھوٹی اماؤنٹ نہیں ہے، بہت لارج اماؤنٹ، اٹس اے لارج اماؤنٹ، بگ اماؤنٹ. تو اس 97 ارب روپے کا جو اب حساب لینا وہ کس سے لینا ہے؟ اب دیکھیں نا کہ ایک شخص نے اپنی کمپنی کو پروفٹ دیا، اور وہ پروفٹ کس طرح سے دیا کہ کابینہ کو اعتماد میں لیے بغیر، ان کی اپروول کے بغیر، ان کو بائی پاس کر کے اس شخص نے اپنی کمپنی کو پروفٹ دے دیا. اور اب مفتاح اسماعیل صاحب کے حوالے سے جو وزیر پارلیمانی امور ہیں، جو منسٹر ہیں پارلیمانی افیئرز کے، وہ طارق فضل چودھری صاحب، ڈاکٹر طارق فضل چودھری، انہوں نے ایوان میں انوشے رحمان صاحبہ جو سینیٹر ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کی، ان کے کیے گئے سوالات کی تعریف کی، اس کی تائید کی، اور انہوں نے کہا کہ بالکل میں تائید کرتا ہوں انوشے رحمان صاحبہ کے سوالات کی کہ یہ معاملہ خزانہ کی کمیٹی کو بھیجا جائے. یہ جو خزانہ کی کمیٹی ہے اس کے سپورٹ یہ معاملہ کیا جائے، وہ اس کی انکوائری کرے کہ یار ایک شخص نے اپنی کمپنی کو پروفٹ دینے کے لیے کس طرح ملکی خزانے کا استحصال کیا، بے دریغ جو ہے وہ اس کو آپ سمجھ لیں کہ نقصان پہنچایا، اور جو نقصان ہوا اس کا ازالہ کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے، کیونکہ سر جو نقصان کر گئے وہ کر گئے. شوکت ترین صاحب وزیر خزانہ تھے نا، ملک کے فائنانس منسٹر تھے، انہوں نے کیا کیا تھا ملک کی خزانے کے ساتھ؟ اسد عمر صاحب نے 3.5 مہینوں کے اندر پاکستانی خزانے کو کس طرح سے تباہ کیا. شوکت عزیز کے بارے میں بڑی کہانیاں سنتے تھے لوگ کہ وہ جی ایک چارٹر اکانومسٹ ہے، اور وہ آیا اور اس نے آ کے ملکی خزانے کو کس طرح سے نقصان پہنچایا. عبدالحفیظ شیخ صاحب کا تجربہ کیا، پاکستان پیپلز پارٹی نے کیا، پاکستان تحریک انصاف نے کیا، اس سے پہلے پاکستان مسلم لیگ کاف کے وہ وزیر خزانہ ہوا کرتے تھے. تو سر جو چارٹر اکانومسٹ کی باتیں کہہ رہے ہیں وہ یہ تو دیکھیں کہ انہوں نے اس ملک کی خزانے کو کس طرح سے نقصان پہنچایا. اسحاق ڈار صاحب آج وزیر خزانہ نہیں ہے، آج محمد اورنگزیب رمدے صاحب جو ٹوبا ٹیکسنگ سے تعلق رکھتے ہیں وہ وزیر خزانہ اس ملک کے فائنانس منسٹر ہیں. ان کو چاہیے کہ وہ اس معاملے کی انکوائری کروائیں، کیونکہ یہ قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ اور سینٹ ایوان بالا سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ، دونوں کمیٹیز کو اس کا نوٹس لینا چاہیے. نیشنل اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے فائنانس، جو نیشنل اسمبلی کی سٹینڈنگ کمیٹی ہے فور فائنانس، اور جو سینٹ کی سٹینڈنگ کمیٹی ہے فور فائنانس، ان دونوں کمیٹیز کے سامنے یہ معاملہ آنا چاہیے. اس کو ان دو کمیٹیز کے معاملات جو ہیں ان کے سامنے یہ معاملہ ان کے سپورٹ کر دینا چاہیے، اور پھر وہ اس کی انکوائری کروائیں اور دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے. لیکن سر جو وزیر ہیں پارلیمانی امور کے، انہوں نے اس معاملے پر ایوان میں بات کی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ 2 ارب سے شروع ہونے والا معاملہ اب 97 ارب تک پہنچ گیا. تے ہون اندازہ لاؤ سر کہ کڈا بڑا نقصان ہوا اس ملک میں، کتنا بڑا نقصان ہوا، اور یہ جو نقصان ہوا ہے اس کا ازالہ کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے. اب اس معاملے کی تحقیقات ہونی چاہیے. بہرحال جو نقصان ہوا اس کے اوپر تو اب مفتاح اسماعیل صاحب آنکھیں بند کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور امید ہے کہ وہ اس معاملے پر جواب ضرور دیں گے، اور جو ان کی رائے ہوگی پھر اس کے بعد ہی پتہ چلے گا یہ معاملہ کیا تھا. لیکن بہرحال جو نقصان ہوا ہے سر وہ بہت بڑا نقصان ہے، ایک بہت بڑا لاس ہے کہ کابینہ کے فیصلے کو مانے بغیر آپ نے من پسند فیصلہ کیا اور اپنی کمپنی کو آپ نے پروفٹ دے دیا اسماعیل انڈسٹریز کو. اور آج آپ حاجی نمازی بن کے کہتے ہیں ٹی وی پہ بیٹھ کے کہ جی یہ ملک کی حکومت جو ایسے مہنگائی کنٹرول نہیں ہو رہی، یہ معاملات ان کے ہاتھ سے نکل گئے. تو سر پہلے تو ان کو اپنی چوری کا حساب دینا چاہیے مفتاح اسماعیل صاحب کو، اور ان کو چاہیے کہ جو انہوں نے ماضی کے اندر 2 نمبری کی ہے اس 2 نمبری کا آڈٹ اس گورنمنٹ کو کروانا چاہیے. اپنی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجیے گا. انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پہ ملاقات ہوگی. آپ نا بہت خیال رکھیے گا. اعلیٰ نگہبان.